TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। कैनेडियन सूबे ओंटारियो में री ओपनिंग ओंटारियो एक्ट के तहत तमाम हंगामी अहकामात को मार्च 2022 तक बरकरार रखने के लिए हुकूमत के इख्तियारात में तौसी कर दी है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। ओंटारियो हुकूमत के तर्जुमान के मुताबिक ओंटारियो में एमरजेंसी क़वानीन के नफाज की मुद्दत के इख्तियारात में मार्च 2022 तक तौसी कर दी गई है। तर्जुमान का कहना है कि अगर ज़रूरत पड़ी तो अब ये इख्तियारात आने वाले मौसम सरमा में भी इस्तेमाल किए जा सकेंगे। इससे पहले जो कानून साजी अमल में आई थी उसके मुताबिक इन इख्तियारात की मुद्दत 1 दिसंबर 2021 को ख़त्म हो रही है। नए इख्तियारात की करारदाद कानूनी मुशीर सिल्विया जोन्स ने पेश की। कैनेडियन सूबे ओंटारियो में री ओपनिंग ओंटारियो एक्ट के तहत तमाम हंगामी अहकामात को मार्च 2022 तक बरकरार रखने के लिए हुकूमत के इख्तियारात में तौसी कर दी है। हंगामी अहकामात जिनकी मियाद 1 दिसंबर को ख़त्म होने वाली थी, मंगल को क्वींस पार्क में सॉलिसिटर जनरल सिल्विया जोन्स की तरफ से एक तहरीक मंजूर होने के बाद उनमें तौसी दी गई। जॉन्स के एक तर्जुमान ने एक टीवी न्यूज़ चैनल को बताया कि हंगामी इख्तियारात की तौसी मार्च तक बाकी तमाम कोविड-19 पाबंदियों को हटाने के हुकूमत के मंसूबे के मुताबिक है। ROA में तौसी किए बगैर इस वक्त मौजूदा सेहत आमा के तमाम इकदामात 1 दिसंबर को ख़त्म हो चुके होंगे। री ओपनिंग एक्ट के तहत फ़िलहाल 28 अहकामात नाफिज़ुल अमल हैं, बशमूल वैक्सीनेशन सिस्टम का सबूत। ROA हुकूमत को अवामी इज्तिमात, कारोबार की बंदिश और अस्पतालों या तवील मुद्दती निगहदाश्त के घरों में फैलने के इंतज़ाम के क़वानीन पर अमल दरामद शामिल है। इस माह के शुरू में ओंटारियो ने कोविड-19 केसेस में इजाफे की वजह से दोबारा खोलने के मंसूबे के अगले मरहले को रोक दिया। कैनेडियन हुकूमत पर कोरोना वायरस और महंगाई पर काबू पाने के मंसूबे की तफसील बताने के लिए दबाव बढ़ता जा रहा है, जिसका इंतखाबात की तकरीरों में वादा किया गया था। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कैनेडियन हुकूमत पर कोविड-19 और महंगाई पर काबू पाने की मंसूबे की तफसील बताने के लिए दबाव बढ़ता जा रहा है, जिसका इंतखाबात की तकरीरों में वादा किया गया था। तख्त नशीनी की तकरीर, जिसमें अपने तीसरे मैंडेट के लिए लिबरल्स की तरजीहात का तयन किया, कहा गया कि महंगाई के खदशात मुल्क की मौशी कारकर्दगी के बावजूद अंदरूनी मुल्क समेत दुनिया भर के ममालिक को मुतासिर कर रहे हैं। तकरीर के मतन में ज़रूरियात ज़िंदगी की बढ़ती हुई लागत पर काबू पाने की बात की गई। कारोबारी हलकों ने हुकूमत के माहौलियाती तब्दीलियों से निमटने और कारोबारी सरमायाकारी को फरोग देने के वादे, ज्यादा लचकदार, पायदार और मसाक़ती मईशत की तामीर के वादे का खैर मकदम किया। कुछ कारोबारी हलकों का कहना है कि वो इस बारे में मजीद तफसीलात की उम्मीद रखते हैं, फिर भी तकरीर तवक्कात के लिहाज से इस सतह से कम हो रही है जो कारोबारी ग्रुप्स और अपोजिशन जमातें महंगाई के सबब आवाम की बेचैनी को दूर करने के लिए चाह रही थीं। कारोबारी ग्रुपों ने सप्लाई चेन की रुकावटों को दूर करने में मदद के मंसूबे के लिए तकरीर की तरफ भी देखा और उन खदशात पर $100 बिलियन के मुहर्रिक मंसूबे पर ब्रेक लगाने के लिए कि बहुत ज्यादा खर्च महंगाई को बढ़ावा और मौशी बहाली में रुकावट बन सकता है। NDP लीडर जगमीत सिंह ने कहा कि उनकी पार्टी किसी ऐसे बिल की हिमायत नहीं करेगी जिसमें कारकुनों की मदद में कटौती हो, जबकि ब्लॉक क्यूबेक्स लीडर US फ्रांसिस ब्लांचे ने उनकी हिमायत का इशारा दिया, क्योंकि इस इकदाम से सकाफती शोबे में कारकुनों को मदद मिल सकती है। सालाना महंगाई की शरह अक्टूबर में 18 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई, जिसमें रोजमर्रा अशियाए सर्फ से लेकर पेट्रोल और हाउसिंग तक के शोबे शामिल थे। कीमतों में इजाफे से पूरी दुनिया में सप्लाई चेन्स बंद हो जाती हैं, जो अशिया की बढ़ती हुई सार्फिन की मांग को बरकरार रखने में नाकाम रही हैं। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबेक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद 4,42,246 है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में कमी देखने में आ रही है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद 17,77,814 तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतें 29,600 हो गईं। मुल्क भर में 17,25,101 से ज़ायद मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। ओंटारियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद 6,14,270 तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतों की तादाद 9,985 है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबेक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद 4,42,246 है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बाइस होने वाली हलाकतों की तादाद 11,571 तक पहुंच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में भी इस महलिक वबा में इजाफा देखने में आ रहा है। अल्बर्टा सूबा इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से
بحرانی صورتحال کا سامنا کر رہا ہے۔ صوبے میں 3,33,847 افراد کرونا وائرس سے متاثر ہوئے ہیں، جبکہ 3,232 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ برٹش کولمبیا میں کیسز کی تعداد 2,16,758 ہے، جبکہ صوبے میں کرونا وائرس سے ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 2,316 ہے۔ امریکہ میں جیوری نے سیاہ فام نوجوان احمود آربری کی ہلاکت کے مقدمے میں 3 سفید فام ملزمان کو قصوروار قرار دے دیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ امریکی شہر برنزوک میں جیوری نے سیاہ فام نوجوان احمد آربری کی ہلاکت کے مقدمے میں 3 سفید فام ملزمان کو قصوروار قرار دے دیا۔ جیوری نے 10 گھنٹے تک آپس میں صلاح مشورہ کیا، جس کے بعد سفید فام ملزمان کو قصوروار قرار دے دیا گیا۔ تینوں ملزمان کو اگلے سال فروری میں مقدمے کی اگلی سماعت میں سزا سنائی جائے گی۔ فروری 2020 میں سیاہ فام نوجوان کو غیر مسلح حالت میں سڑک پر گولی مار دی گئی تھی۔ قتل کی ویڈیو لیک ہونے کے بعد آربری کے حق میں احتجاجی مظاہرے ہوئے تھے۔ صدر جو بائیڈن نے کیس میں ججز کا فیصلہ سننے پر اپنے رد عمل میں کہا کہ آربری کا قتل اس بات کی پریشان کن یاد دہانی ہے کہ امریکہ میں نسلی انصاف حاصل کرنے کے لیے کتنا کام کرنا ابھی باقی ہے۔ بائیڈن نے کہا کہ ملزمان کے قصوروار ثابت ہونے سے یہ تو پتہ چلتا ہے کہ ہمارا عدالتی نظام اپنا کام کر رہا ہے، لیکن یہ کافی نہیں۔ ہمیں اپنے مشترک اور یکساں مستقبل پر کام کرنا ہوگا، جہاں کسی کو یہ اندیشہ نہ ہو کہ اسے اپنی رنگت کی بنا پر تشدد کا سامنا کرنا پڑے گا۔ امریکی خاتون اول جل بائیڈن نے کہا ہے کہ کھانا محبت کا اظہار ہے اور اس سال تھینکس گیونگ ہمارے دکھی دلوں پر مرہم رکھے گا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکی خاتون اول جل بائیڈن نے کہا ہے کہ کھانا محبت کا اظہار ہے اور اس سال تھینکس گیونگ ہمارے دکھی دلوں پر مرہم رکھے گا۔ اس سال صدر جو بائیڈن اور خاتون اول جل بائیڈن تھینکس گیونگ امریکی ریاست میساچوسیٹس کے جزیرے نارتھ کیٹ میں منا رہے ہیں، جو 1975 سے ان کی خاندانی روایت رہی ہے۔ جل بائیڈن نے کہا ہے کہ کھانا محبت کا اظہار ہے اور اس سال تھینکس گیونگ ہمارے دکھی دلوں پر مرہم رکھے گا۔ کرونا وائرس کی وبا کے دوران لاکھوں لوگ اب دنیا میں نہیں۔ صدر جو بائیڈن نے تھینکس گیونگ پر قوم کے نام اپنے پیغام میں انہی لوگوں کو یاد رکھنے پر زور دیا اور ان کے اہل خانہ کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے کہا، وہ لوگ جن کے کھانے کی میز پر آج کوئی کرسی کسی کے جانے کے باعث خالی ہے، جان لیں کہ قوم ان کے ساتھ ہے۔ امریکہ میں ہر سال نومبر کی آخری جمعرات کو شکرانے کے دن کے طور پر منایا جاتا ہے اور اسے تھینکس گیونگ کہا جاتا ہے۔ اس دن کی خاص روایات میں ملک بھر سے افراد خانہ کا ایک گھر میں جمع ہونا اور پھر ایک ساتھ کھانا کھانا شامل ہے۔ اس کھانے کی بھی ایک روایت ہے اور اس میں ٹرکی نامی پرندہ مرکزی حیثیت رکھتا ہے، جسے روسٹ کرنے کا خاص اہتمام کیا جاتا ہے۔ امریکہ میں تھینکس گیونگ کا تہوار اپنے عزیزوں اور پیاروں کے ساتھ منانے کے لیے ہوائی اڈوں اور سڑکوں پر مسلسل رش بڑھ رہا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر موسم اسی طرح سازگار رہا تو آنے والے چند دنوں میں مزید لاکھوں امریکی طیاروں میں سوار ہو کر فضاؤں کا لطف اٹھا رہے ہوں گے اور اپنے پیاروں سے ملنے کی خوشی میں اپنی گاڑیوں میں شاہراہوں پر رواں دواں نظر آئیں گے۔ کورونا وائرس کے کیسز اور اس سے اموات کے اعتبار سے امریکہ تاحال پہلے نمبر پر ہے، جہاں اس وائرس سے اب تک 7,98,551 افراد موت کے منہ میں پہنچ چکے ہیں۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ دنیا بھر میں کرونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 26,04,92,888 تک جا پہنچی ہے، جبکہ اس موذی وائرس سے اموات 52,02,456 ہو گئیں، جبکہ 23,54,11,561 کرونا مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ کرونا وائرس کے کیسز اور اس سے اموات کے اعتبار سے امریکہ تاحال پہلے نمبر پر ہے، جہاں اس وائرس سے اب تک 7,98,551 افراد موت کے منہ میں پہنچ چکے ہیں، جبکہ اس سے بیمار ہونے والوں کی مجموعی تعداد 4,89,99,737 ہو چکی ہے۔ 1 ارب سے زائد آبادی والا ملک بھارت کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد کے حوالے سے دوسرے نمبر پر ہے، جہاں اس وائرس سے 4,67,468 ہلاکتیں ہو چکی ہیں، جبکہ اس سے متاثرہ 3,45,55,431 مریض سامنے آ چکے ہیں۔ ترکی میں کرونا وائرس سے اموات 75,840 تک جا پہنچی ہیں، جبکہ کیسز 86,76,639 ہو چکے ہیں۔ ایران میں کرونا وائرس سے کل اموات کی تعداد 1,29,376 ہو گئی، جبکہ اس کے کل کیسز 60,97,639 ہو گئے۔
سعودی عرب اسی فہرست میں 59ویں نمبر پر پہنچ چکا ہے، جہاں کرونا وائرس سے اب تک کل اموات 8,829 رپورٹ ہوئی ہیں، جبکہ مملکت میں کرونا مریضوں کی تعداد 5,49,618 تک جا پہنچی ہے۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔